सब सुन्नी जहां भी है सुन्नी है, और जिस दिन सुन्नी पूरी दुनिया में होगा, पूरी दुनिया में मुसलमानों की हुकूमत होगी। लाल किले के ऊपर झंडा भी सुन्नी का होगा। काफी देर से आप हमारे उलमा किराम की तकरीर समाअत कर रहे थे, खासकर खुसूसी मेहमान हजरत मौलाना अब्दुल रशीद साहब दाऊदी। मैं बहुत महसूस हो रहा था कि आपका एक ईमान अफरोज और मोहब्बत रसूल से लबरेज बयान आप सुन रहे थे। मुझे बड़ी खुशी हो रही थी, लेकिन बीच में लोगों को खाना भी खाना है, नमाज भी पढ़नी है, चंदा भी लेना है। दुआ करें कि ये जो कॉन्फ्रेंस फातिमतुज़ ज़हरा इदारे में मुनक़िद हुई है, परवरदिगार हज़रत सैयदतुना फातिमतुज़ ज़हरा की बरकत से इस इलाके को पुरनूर बना, और उस नूर में पूरे हिंदुस्तान की मुसलमान हजरात, आज समझिए कि पूरे जिले के हमारे उलमा किराम तलबा यहाँ मौजूद हैं, ज़ुलमा, कायदीन, सियासी और मजहबी सभी मौजूद हैं। आपने देखा कि सुबह से लोग कैसे आराम से बिल्कुल बैठे हुए सुन रहे सरकार अलैहिस्सलाम की सीरत, कोई परेशानी किसी को नहीं होगी। और अगर दूसरा आदमी होगा तो कई बार उसने मरोड़ा होगा पिछला हिस्सा, यहाँ ऐसे ही शुरू से चले आ रहे हैं। देखो, मैं आपको वो हदीस सिर्फ सुना दूं कि सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में अबू जहल आया, उसने ये कहा कि आपसे ज्यादा बुरा मैंने कोई नहीं देखा बदसूरत। आपने कहा, थोड़ी देर के बाद हज़रत सैयद सिद्दीक़ अकबर हाजिर हुए। आपने अर्ज किया कि मैंने आपसे ज्यादा हसीन कोई नहीं देखा। आपने कहा तूने सही कहा। लोगों ने पूछा दोनों ने कैसे सही कहा? आपने इरशाद फरमाया कि मुझे खुदा ने आईने की तरह बनाया, जिसकी जो जैसी सूरत होती है वो मुझ में अपने आप को देखता है और वैसे ही मुझे कहना शुरू कर देता है। सुन्नी चूंकि उनका ईमान भी सही है, अकीदा भी सही है। अब देखा आपने, जो सुन्नी बूढ़ा होता है उसके चेहरे पे नूर आता है, चाहे कैसा ही कोई हो। और ये चेहरा इसका काला, और जहां माथे पे निशान बाहर आ जाता है एकदम से, बुग़्ज़ पैगंबर, मोहब्बत रसूल का जो चिराग जब दिल में जल जाता है फिर वो चिराग बुझ नहीं सकता है। और आपका जो सबसे पहला खिताब था अबू कुबैस पर, उसमें अबू लहब भी था और लोग भी थे। आपने कहा एक खुदा की परस्तिश करो, तो अबू लहब ने कहा ए भतीजे तेरी खराबी हो, तूने हमको इसलिए जमा किया था। अभी आपने मोहन साहब के खिताब में सुना होगा कि ये लोग सरकार को अपना भाई कहते हैं। मैंने इस जुमले पर जब गौर किया कि अबू लहब ने आपको भतीजा कहा, तो जो अबू लहब का बेटा होगा वो क्या होगा? वो भाई होगा। अब समझो जो भाई कहेगा वो कौन होगा, और जो आपको या रसूलुल्लाह कहेगा वो कौन? क्या बात है, वाह वाह वाह। जो ईमान की मजबूती अगर आपको चाहिए तो ये कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करो। अच्छा, ये भी कुछ कॉन्फ्रेंस करते हैं, लेकिन ये क्या लिखते हैं मौलवी साहब? सीरत कॉन्फ्रेंस। अगला लफ्ज नहीं कहता वो, मुजाफिला का जिक्र नहीं करता वो, क्योंकि बख्शिश तभी होगी जब मुजाफिला होगा। ये खाली मुजाफ है। सीरत नबी, मैंने एक बार पूछा किसकी सीरत आप बयान कर रहे हो, उसका नाम तो ना कम से कम, उसका नाम नहीं लेंगे, किसकी सीरत ये बयान कर रहे हैं। तो ईमान की अगर मजबूती चाहिए तो सीरत नबी के जलसों को मुनक्किद करो।
یہ ضمانت ہے سنی کے ایمان کی اور اس کے مال کی، اس کی دولت کی۔ سیرت النبی کانفرنس، کتنے علماء کرام نے یہاں صبح سے میں بہت خوش ہوا کہ بڑی باتیں یہاں جو جن چیزوں کی ضرورت تھی خطیب صاحب نے، عبدالحمید صاحب، لوگ سب نے بیان کیا، لیکن ہم اس کو سننے کے بعد ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سوا ہدایت کی دعا کے کیا کر سکتے ہیں؟ آپ کس سے لڑائی لڑو گے؟ اپن سے، پرائے سے کس سے لڑو گے؟ اس سے ہدایت کی دعا کرو۔ چونکہ جس وقت سرکار اسلام نے حضرت علی کو خیبر میں تلوار تھمائی تو آپ نے فرمایا کیا کرو گے؟ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میرے سامنے جو بھی آئے گا آپ اس کا خاتمہ ہوگا، چونکہ ذوالفقار ان کے ہاتھ میں ہو اور پھر دشمن بچ کے نکل جائے، یہ ہو نہیں سکتا۔ آپ نے فرمایا نہیں، تم جب پہلے نکلو گے تو پہلے دعوت اسلام دو، اگر تمہاری وجہ سے کسی ایک آدمی کو ہدایت مل جائے زمین اور آسمان کی بادشاہت سے زیادہ بہتر ہے۔ تو ہماری کانفرنسوں کا جو منشور ہے وہ ہدایت کا ہے، پیغمبر کی تعلیم، ان کی تربیت۔ یہاں جو پونچھ ہے نا، پونچھ یہ ایک بڑی پرانی ریاست ہے، بڑے اس میں ذی ہوش لوگ بھی ہوئے، لیکن چونکہ پورے ہندوستان کی جتنا پورے ہندوستان میں خرابہ اتنا یہاں ہے، تو مولانا عبدالرشید داودی جیسے خطیب کی ضرورت ہے، اور یہ بھی بڑا خدا کا کرم ہے کہ یہاں مولوی فاروق صاحب کا کوئی خطیب ہے مکمل، اور لوگ میں مولوی حمید صاحب، کیا بات ہے، ایسے خطیب ہے بڑا جوئی کی نکلتے نا ان کو بڑی پریشانی ہو جاتی ہے نام سنتے ہی۔ ایک مولوی صاحب میں بیان کر رہے تھے کہ جناب فلاں دن میں ہم نے فلاں جگہ میں شیعوں کے ساتھ مقابلہ کرنا، وہاں جانا ہے، میں نے کہا صرف آپ میرا نام پوسٹ میں دے دینا، کیا بات ہے، تھانے پر جانے کی ضرورت نہیں، سنی کا خالی نام ہی ان کے لیے کافی۔ تو بڑی خوشی ہوئی کہ جامعہ فاطمۃ الزہرا میں ایک اچھا پروگرام ہوا، اچھے علماء کرام آئے، اور یقین ہے کہ اس کی برکت سے پورے پوچھ میں امن، سلامتی، خوشحالی پیدا ہوگی، جو سیاسی منافقت ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور مذہب والے تو پہلے ننگے ہو گئے، جو بدو مسجد کے لوگ ہیں، منافق مذہبی لوگ ہیں، وہ تو پہلے سے فرار۔ دعا کہ اللہ تعالیٰ اس کانفرنس کے ذریعے سے سب لوگوں کے، اور خاص کر خطیب صاحب کے بیان میں اور شیرینی آمین اور مٹھاس آمین اور تاثیر پیدا فرمائے۔ آمین۔ یہ جو ابھی آپ نے سنا یا رسول اللہ، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب نبی کی توجہ ادھر ہو جائے گی پھر ان کا اپنا بیان نہیں ہوگا، پھر مصطفیٰ کا بیان ہوگا۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، یہ سنی کے دل کی آواز ہے، جو دور پوری دنیا کی کاپ پلٹ چکی ہے، یہ سنی کی آواز ہے۔ یہ جو بند ہے نا، نیاز فاتحہ بند، سب سنی جہاں بھی ہے سنی ہے، اور جس وقت سنی پوری دنیا میں ہوگا پوری دنیا میں مسلمانوں کی حکومت ہوگی۔ لال قلعے کے اوپر جھنڈا بھی سنی کا ہوگا۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ یہ جو تم آواز سنتے ہو نا، ہم یہ لوگ کشمیر کو آزاد کریں گے، یہ خود بند ہیں، یہ کشمیر کو بھی آزاد کریں گے۔ کیا بات ہے، کشمیر چھوڑ کر پوری دنیا کو آزادی جو ملے گی کفر سے، وہ سنی سے ملے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم کو ایمان کے ساتھ قائم رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔